बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, DGISPR की जानिब से आज एक बहुत इम्पॉर्टेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और जिसमें DGISPR ने बाकायदा तौर पर जो ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम है उसके बारे में डिटेल्स जो हैं वो दी। और जो बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि जो इस हवाले से जो भी एक्टिविटी चल रही है अज़्म इस्तेहकाम के हवाले से और उसका जो रिएक्शन बन्नू में आया उसके ऊपर जो हुकूमत ने बयानिया बनाया और अवाम को कायल करने की कोशिश की, लेकिन अवाम इसके ऊपर डिसएग्री नज़र आई और सोशल मीडिया के ऊपर इसका बहुत भरपूर रिएक्शन भी आया और अवाम को सेटिस्फाइज करने में जो है वो हुकूमत नाकाम रही और जो बयानिया हुकूमत ने बनाया इस हवाले से उसके ऊपर जो अवाम है वो ट्रस्ट नहीं कर पा रही। तो अब जो सेकेंडली जो अभी जो मामला 1.5 से 2 साल के अंदर चल रहे हैं तो अवाम के अंदर जो पाक अफवाज हैं, पाक फ़ौज के इदारे हैं, उनका ट्रस्ट लेवल भी अवाम के अंदर कम होता जा रहा है, जो एक बहुत ही अलार्मिंग सिचुएशन है जो कि नहीं होना चाहिए। हुकूमत का जो बयानिया है वो तो बिका नहीं। अब इस हवाले से अब जो है वो जो फ़ौज है इस्टेब्लिशमेंट को भी इस हवाले से मैदान में आना पड़ा है और DGISPR ने स्पेशल आज इस हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिसमें उन्होंने ख़ास तौर पे कोई जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तो टारगेट नहीं किया, लेकिन उन्होंने अज़्म इस्तेहकाम का जो ऑपरेशन है उस हवाले से जितनी भी कन्फ्यूजन्स पैदा हुई हैं उस हवाले उसको क्लियर करने की कोशिश की। उन्होंने कहा जी कि सबसे पहली बात तो ये है कि ये ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम नहीं है, ये किसी किस्म का ऑपरेशन नहीं है कि जिसके अंदर IDPs क्रिएट होंगे और उनको एक दूसरे से शिफ्ट किया जाएगा और पूरे खैबर पख्तूनख्वा में एक ऑपरेशन जैसा और एक जंग जैसा माहौल बन जाएगा। ऐसा कुछ भी नहीं है। उन्होंने ये वाज़े किया कि ये बेसिकली IBOs होंगे, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस होंगे जो किसी भी जगह पे स्पेसिफिक जगह पे किए जाएंगे और उसका ये ताल्लुक़ ये ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ दहशतगर्दी के हवाले से है, ये स्मगलिंग को रोकने के लिए भी होगा और इसमें बहुत सारे अनासर पाए जाएंगे। और जिस तरह के जो काइनेटिक ऑपरेशंस जो हैं वो ओवरऑल अभी भी जो रोज़ाना की बुनियाद पे उन्होंने बोला कि 112 से 13 जो ऑपरेशंस हैं वो डेली जो है वो पाक अफवाज की जानिब से किए जा रहे हैं दहशतगर्दी के हवाले से, और वो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस हैं और यही इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस का जो दायरा कार है इसको बढ़ा दिया गया है, जिसको और ये अज़्म इस्तेहकाम का नाम दिया गया है ताकि मुल्क में इस्तेहकाम कायम हो। और इसका ताल्लुक़ सिर्फ दहशतगर्दी के साथ नहीं है, इसका ताल्लुक़ जो है वो पाकिस्तान की इकॉनमी के साथ भी है कि जो स्मगलिंग जो अरबों रुपए की जो स्मगलिंग हो रही है, जो इल्लीगल गाड़ियाँ चल रही हैं, जो इल्लीगल गाड़ियाँ स्मगल होती हैं और वो उसको एक बाकायदा कौमी धारे के अंदर लाया जाए और उसका जो रेवेन्यू है वो पाकिस्तान के हवाले किया जाए। और जब स्मगल होना शुरू हुए अफ़गानिस्तान के अंदर तो इसके ऊपर भी जो है वो मामलात जो है वो फ़ौज ने संभाले और उन्होंने ये जो वो अज़म किया कि ये जो डॉलर्स की स्मगलिंग अब रोकी जाएगी, तो डॉलर्स की वो स्मगलिंग फिर रोकी गई और जो 350 के ऊपर जो डॉलर पहुंच गया था उसको उन्होंने गिराया और वो 265 और 70 के ऊपर ला के अब खड़ा कर दिया। तो इसमें ये कामयाबी है और अगर पाक फ़ौज इस हवाले से भी ये कोई डिसीजन ले तो इसका मुल्क की इकॉनमी को भी फ़ायदा होगा। तो उन्होंने बेसिकली अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में अब अज़्म इस्तेहकाम के ऑपरेशन के हवाले से लोगों को क्लियर किया और उन्होंने कहा कि नहीं जी, ये एक ऑपरेशन नहीं है, ऑपरेशन इसको नहीं कहा जा सकता, ये एक मुहिम है, ये एक कैंपेन है। काइनेटिक ऑपरेशन जो ऑलरेडी चल रहे हैं छोटे मोटे, उसको हम उसका दायरा कार को बढ़ा रहे हैं, जिसका ताल्लुक़ सिर्फ दहशतगर्दी के साथ नहीं होगा बल्कि पाकिस्तान की इकॉनमी को बेहतर करने के लिए भी होगा। तो इसीलिए इसका नाम इस्तेहकाम पाकिस्तान रखा गया है। अगर तो मामलात इतने तो सीधे हैं, अगर जिस तरह से एक जो है वो DGISPR ने बयान किया है, तो ये अब इसमें कन्फ्यूजन किसने पैदा की है, कन्फ्यूजन इसको ऑपरेशन का नाम किसने दिया है? तो हुकूमत ने इसकी गलत तशरीह की। बेसिकली हुकूमत ने इसको अपने सियासी मकसद के लिए इस्तेमाल किया। एक शरीर इंसान है मुस्लिम लीग नून के वो तारड़ साहब,
جو ہے وہ انہوں نے جناب پریس کانفرنس کی اور انہوں نے اس کو باقاعدہ آپریشن کا لفظ استعمال کر کے اس کو آپریشن بنا دیا، اور جس کے بعد پھر ایک جو میسج گیا عوام کے اندر وہ یہ گیا کہ شاید جیسا کہ ضرب عضب لانچ کیا گیا تھا اور اس کے اندر IDPs کریٹ ہوئے تھے اور جن کو ایک جگہ سے دوسری جگہ اپنے گھر بار چھوڑ کر جانا پڑا تھا، تو اس کنفیوژن کو انہوں نے کیوں کریٹ کیا؟ کیونکہ وہ خیبر پختونخوا میں ہے اور خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے، اور اس لیے انہوں نے کہا جی کہ خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے اور وہاں پہ معاملات خراب ہیں، اور یہ لوگ ایک جو ہے وہ شورش کریٹ کرنا چاہتے ہیں، اور یہ جو سیاسی پارٹی ہے اور یہ سپورٹ کر رہی ہے جو شورش کریٹ کرنے والے لوگوں کو، اور ان کا جو مائنڈ سیٹ ہے اور ان کے خلاف آپریشن ہونے والا ہے، جس کی وجہ سے عوام کے اندر یہ میسج چلا گیا کہ شاید جو استحکام آپریشن کے طور پر جو ضرب عضب آپریشن ہوا تھا اس کے اندر اب وہ خیبر پختونخوا کے اندر اس کا دائرہ کار کو بڑھایا جائے گا، اور خیبر پختونخوا کی جو عوام ہے انہوں نے اس کے اوپر ریاکشن دیا، اور اسی کی ریاکشن میں جو ہے وہ بنوں کا واقعہ پیش آیا جس میں ہزاروں لاکھوں افراد باہر نکل آئے، اور انہوں نے اس آپریشن کے خلاف جو ہے اپنے تحفظات کا پرامن احتجاج کیا، اور جس کو پھر بعد میں غلط رنگ دے دیا گیا، اور اس کے اوپر اس پرامن احتجاج کے اوپر گولیاں بھی برسائی گئیں اور معاملات کو خراب کیا گیا، جس کی وجہ سے جو ہے وہ ڈائلاگ میں آنے کی بجائے اس چیز کو خود ساختہ طور پر ڈی ٹریک کر دیا گیا، جس کے بعد ٹھیک ٹھاک نقصان ہوا ہے۔ تو معاملات جو ہیں ابھی جو DGISPR کی جو پریس کانفرنس ہے وہ ضروری اس لیے تھی کیونکہ اب انہوں نے کلیئرٹی دے دی ہے جی کہ یہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں، اور جو آپریشن استحکام ہے وہ بیسیکلی آپریشن نہیں ہے، وہ ایک کیمپین ہے۔ تو اب انہوں نے کہا جی کہ اب ہم وقتاً فوقتاً ویک میں یا پھر 2 ہفتے میں جو ہے وہ باقاعدہ پریس کانفرنس کر کے اس کی اپڈیٹس بھی عوام کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ تو اب اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اب جو اسٹیبلشمنٹ ہے اور جو پاک فوج نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ ہر معاملے میں اب ڈائریکٹلی اپنا بیانیہ عوام تک پہنچائیں گے، اور تاکہ جو کنفیوژن بیچ میں کریٹ ہو رہی ہے جس کی وجہ سے نقصان پاک فوج کا بھی ہو رہا ہے اور عوام کا بھی ہو رہا ہے، اور عوام اور پاکستان کے اندر انسٹیبلٹی کی جو پہلے سے کیفیت ہے وہ اس میں اضافہ ہو رہا ہے، تو اس سے بچنے کے لیے انہوں نے یہ معاملات کو سیدھا کرنے کی کوشش کی ہے۔ تو سر یہ جو ہے ابھی تو معاملات اس کا جو ریاکشن ہے ابھی اس کے اوپر تجزیات چل رہے ہیں، تو ابھی جو ہے وہ پاک فوج نے جو اپنی پریس کانفرنس میں کہ DGISPR نے PTI کے حوالے سے کسی قسم کی جو ہے وہ کوئی بات نہیں کی، ہمیں استحکام کے حوالے سے جو واقعات پیش آئے ہیں گزشتہ دنوں تو اس کے اوپر انہوں نے جسٹیفیکیشن دی ہے۔ تو ابھی تک کے لیے اتنا ہی ناظرین، ملتے ہیں اگلی ایک نئی اپڈیٹڈ ویڈیو میں، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔